अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तानियों के सामने जो है, पाकिस्तान फौज के सामने जो है अपने घुटने टेक दिए हैं। जी हाँ, बिल्कुल, भारत ने अपनी चौकियों पर जो है सफेद कलर का जो है वो परचम लहरा दिया। अब सफेद कलर के परचम से क्या मुराद होती है? अब जब किसी भी दरमियान कहीं पर भी कोई लड़ाई शुरू होती है तो कोई अगर एक सफेद कलर का परचम लहरा देता है तो उसका मतलब ये होता है कि भाई हम माफी चाहते हैं, हम अमन चाहते हैं, हमें जंग नहीं चाहिए, हम तो भाई आप लोगों से माफी चाहते हैं। अब वहाँ दूसरी साइड से जो है वो किसी किस्म की अगर वो जो है फायरिंग, गोला बारूद या कुछ इस तरह का ना किया जाए। अब समझना ये है, सोचना ये है कि पहले क्या होता है। पहले ये हुआ था कि भारत की जानिब से जो है रात को पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर एयर स्ट्राइक होती है। एयर स्ट्राइक से क्या मुराद है? मिसाइल लॉन्च किए जाते हैं। मिसाइल लॉन्च करके जो है पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया जाता है और तकरीबन 8 से 9 जो पाकिस्तानी है, सिविलियन है, उनको शहीद किया जाता है। उसके बाद जो है पाकिस्तान जो है वो रात को, क्योंकि ज़ाहिर उनको शायद था कि रात का टाइम है, क्या होता है क्या नहीं होता, उसके बाद जो है पाकिस्तान एक्शन में आता है। पाकिस्तान एक्शन में आने के बाद जो है भारत के 5 जहाज जो है उनको गिरा देता है। जी हाँ, बिल्कुल, ये कोई आम जहाज नहीं थे। इनमें 3 जो थे वो राइफल ऐसे जहाज हैं जिनको एडवांस जहाज कहा जाता है और समझा जाता है कि इन जैसे जहाज जो है वो ना तो ट्रेस होते हैं, ना तो ट्रैक होते हैं, ना इनके ऊपर अटैक किया जा सकता है। इनके अंदर इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है कि इनको पकड़ना नामुमकिन हो जाता है। लेकिन पाकिस्तानी जो पायलट्स हैं वो इतनी महारत रखते हैं, उनके पास इतना जो है वो प्रैक्टिकल है, नॉलेज है कि उन्होंने जो है 5 भारतीय जहाजों को गिरा दिया है। और जो 3 राइफल जहाज है उनके गिरने के बाद जो है ये भी कहा जा रहा है कि जो राइफल बनाने वाली कंपनी है, राइफल जहाज बनाने वाली कंपनी है, वो फ्रांस की एक कंपनी है और फ्रांस से ही भारत ने भी खरीदे थे ये जहाज। तो ये जो कंपनी है उसको भी नुकसान उठाना पड़ा है। और उसके बाद जो है जहाज गिराने के अलावा भी जो है पाकिस्तान ने जो है जो बॉर्डर पे LOC के ऊपर जो एक मुआहिदा होता है उसकी जो है खिलाफ वर्जी की थी भारत ने, उसका भी मुंह तोड़ जवाब दिया। उसके मुंह तोड़ जवाब के अंदर जो है कई पाकिस्तानी फौजियों ने जो है कई भारतीय जो है फौजियों को मार भी गिराया है, उनकी जो है चौकियों को भी तबाह किया है। चौकियों को तबाह करने के बाद जो है वजीर खारजा की जानिब से जो है वो जो बयान जारी किया गया उसके मुताबिक कई भारतीय फौजियों को जो है वो कैदी भी बनाया गया। जी हाँ, बिल्कुल, कई भारतीय फौजियों को कैदी भी बनाया गया है पाकिस्तान फौज की जानिब से। और उसके बाद जो है जो जरा बहुत ज्यादा जो है वो बढ़ के मार रहा था और उस तरह की बातें कर रहा था कि पाकिस्तान के साथ हम ये कर देंगे, पाकिस्तान के साथ हम वो कर देंगे। लेकिन भारत जो है अपनी चौकियों पर, मुख्तलिफ चौकियों के ऊपर जो है वो सफेद कलर का परचम उन्होंने लहरा दिया है और पाकिस्तान से माफी मांग लिया है कि भाई जान हमें जाने दो, हमें माफ कर दो, हम ये जंग नहीं लड़ सकते, हम ये जंग नहीं छेड़ सकते, हम इस जंग को मजीद कंटिन्यू नहीं कर सकते। तो ये भारत का जो है असल चेहरा जो था वो ये था कि एक ही रात के अंदर वो घुटनों पे गिर गया पाकिस्तान की और पाकिस्तान से माफी तलाफी करना शुरू कर दिया। जब रात को हमला हुआ उसके बाद अगर हम बैरून ममालिक की अगर बात करें तो उसके अंदर अमेरिका ने जो है वो ये कहा है कि पाकिस्तान इस वक्त जो है वो अंडर अटैक है, जो कि क्योंकि ज़ाहिर है जब भारत ने हमला किया था सबसे पहले पाकिस्तान के ऊपर, ज़ाहिर है उन्होंने ही जो है खिलाफ वर्जी की, सब कुछ किया, हमला किया। और पाकिस्तानी फौज ने ये पहले कह रखा था भारत को कि हम इंतजार में हैं, ये जंग शुरू आपने करनी है, लेकिन ये जंग खत्म कहाँ पे होगी ये हम बताएंगे, ये जंग कैसे खत्म होगी ये भी हम बताएंगे, आपका हम कितना नुकसान करेंगे ये भी हम बताएंगे, आप कुछ नहीं कर सकते हमारा। तो खैर उसके बाद जो है वो जंग शुरू करने की कोशिश की गई भारत की जानिब से और इसको जो है मिशन संदूर का नाम दिया गया कि ये मिशन संदूर है। और उसके बाद जो है जैसा पाकिस्तानी जो आप जानते हैं उन्होंने पहले जंग पे भी मीम्स बना रखी थी कि जंग शुरू होगी या नहीं होगी, इसके ऊपर मीम्स बन रही थी। तो जैसे मिशन संदूर का जब नाम दिया गया तो संदूर के इस नाम पर भी जो है वो पाकिस्तान की जानिब से जो है पाकिस्तानी मीमर्स की जानिब से जो है ये इसके ऊपर काफी मीम्स बनाई गई कि हाँ जी बिल्कुल संदूर तो आप लगा कर आएंगे, बाकी काम जो है वो हमारी फौज करेगी। और इस तरह के जो है वो सारी रात जो है वो मीम से भी बनती रही। इस कौम को डराने की कोशिश कर रहा था भारत कि जंग के हालत जंग में भी मीम्स बन रही थी। और जैसे कि हम बैरून ममालिक की बात कर रहे थे तो अमेरिका ने भी ये कहा कि पाकिस्तान हालत में जंग में है और ये भारत को सोचना चाहिए कि भारत को जंग नहीं छेड़नी चाहिए और पाकिस्तान और भारत को जो आपस में जो है वो मुआहिदा करना चाहिए। अब UAE ने भी ये कह दिया है, उनका भी ये कहना था कि पाकिस्तान और इंडिया को आपस में ऐसे मुआहिदे करने चाहिए जो कि लंबे अरसे तक जो है एक अमन बरकरार रहे
لمبے عرصے تک جو ہے کسی قسم کی جو ہے وہ اس طرح کی کشیدگی نہ ہو، کسی قسم کا اس طرح کا مسئلہ نہ ہو۔ چین نے بھی، جیسا کہ چین پاکستان کے ساتھ تھا، چین نے پہلے بھی کہا اگر بھارت نے حملہ کیا پاکستان پر تو میں بھی بھارت پہ حملہ کر دوں گا، اور اس کے علاوہ بھی جو ہے چین دیکھا گیا تھا کہ وہ پاکستان کے ساتھ ساتھ تھا، پاکستان کے ساتھ ہر حوالے سے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ہم ہر حوالے سے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو چین نے بھی پہلے تو ظاہر پاکستان کا ساتھ دیا، پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان اور بھارت کو چاہیے کہ وہ اپنے جو بھی مسئلے مسائل ہیں وہ پرامن طریقے کے ساتھ جو ہے ایک ٹیبل پر جو ہے وہ بیٹھ کر سلجھائے۔ ظاہر ہے ہم بھی یہی چاہتے ہیں، ہاں کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ کوئی جنگ شروع ہو، کیونکہ جو جنگ ہونی ہے وہ پہلے جیسے تو جنگ ہونی نہیں ہے کہ بارڈر پہ لڑ رہے ہیں جی، اب ہونی ہے میزائل کی جنگ، بٹن کی جنگ، ایک بٹن پریس ہونا ہے اور شہروں کو شہر تباہ ہو جانے ہیں، ملکوں کے ملک اجڑ جانے ہیں۔ تو ظاہر ہے دونوں ممالک کو سوچنا چاہیے، ظاہر ہے پہلے بھارت کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیں، کیونکہ پاک فوج نے تو یہ کہہ رکھا تھا کہ ہم کوئی بھی پہلا قدم نہیں اٹھائیں گے، ہم انتظار کریں گے کہ آپ پہلا قدم اٹھائیں گے اور ہم جو ہے آپ کا وہ قدم بھی، آپ کا وہ پاؤں بھی کاٹ دیں گے، آپ کی وہ ٹانگ بھی کاٹ دیں گے، بلکہ آپ کو چیر دیں گے، تو حصوں میں کر دیں گے۔ تو جو ہے اس کا منہ توڑ جواب دیا ہے پاکستان نے رات کے حملے کا، اور ایسا منہ توڑ جواب دیا ہے کہ انڈیا کے جو ہے چاروں طبق جو ہے وہ روشن ہو گئے ہیں اور وہ پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ۔ پہلے بھی، اس سے پہلے بھی انہوں نے جو ہے بھارت نے جو ہے رات کے ٹائم میں پاکستان پہ حملہ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کا جواب جو ہے پاکستان نے دن کی روشنی میں ان کو دیا تھا، اور ایسا دیا تھا کہ یہ ابھی بھی ان کے پاس کل وہ جو ہے ابھی نندن کے نام سے جو ہے وہ ابھی بھی وہ تحفہ ان کو یاد ہے کہ کیا پاکستان نے ان کو تحفہ دیا تھا، اور ایسے ہی رات کو بھی ایسا ہی تحفہ پاکستان نے ان کو دیا ہے۔ 5 ان کے طیارے مار گرائے ہیں، یہ صرف اگر کئی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر گرائے گئے تو کہاں پہ ہیں فلاں فلاں، تو یہ آپ بھارتی میڈیا پہ بھی جا کے چیک کر رہے تھے، ان کے نیوز چینل جا کے سرچ کریں، وہ خود اپنے نیوز چینل پہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان نے جو ہے وہ ہماری بینڈ بجا دی ہے، پاکستان نے تو ہمارے طیارے گرا دیے۔ تو یہ تمام تر جو چیزیں ہیں ایک رات کے اندر پاکستان نے جو ہے ایسا سبق سکھایا ہندوستان کو، ایسا سبق سکھایا ہندوستان کو کہ میرے خیال میں اب ہندوستان دوبارہ کوشش نہیں کرے گا، دوبارہ کوشش کیا بلکہ سوچے گا بھی نہیں کہ پاکستان کی طرف جو ہے وہ میلی آنکھ سے دیکھے۔ بھارت کو اب ہمت بھی نہیں ہوگی، بھارت کو جرت بھی نہیں ہوگی۔ پہلے جنونی عوام ہم کہہ سکتے ہیں، جنونی عوام کے پیچھے جو ہے وہ مودی سرکار نے شاید یہ فیصلہ تو کیا ہے کہ ہم جو ہے وہ کچھ نہ کچھ سٹرائک کر رہے ہیں یا کچھ نہ کچھ حملہ کرنے کی کوشش کریں، لیکن اب جو پاکستان فوج کی جانب سے جو جواب ملا ہے، اس جواب کے بعد میرے خیال میں اب دوبارہ ہمت نہیں کرے گا بھارت کہ وہ پاکستان کے بارے میں کچھ برا سوچے، پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کا سوچے، اور پاکستان کے علاوہ جو بھارت کے پیچھے جو قوتیں کھڑی ہیں، جو ممالک کھڑے ہیں اس بات کے لیے کہ پاکستان کے اوپر تم حملہ کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ان کو بھی منہ توڑ جواب مل چکا ہوگا کہ پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی بھارت سخت ہی نہیں رکھتا، بھارت کے پاس اتنی طاقت ہی نہیں ہے، بھارت کے پاس جو ہے وہ اتنی ہمت جرت ہی نہیں ہے کہ وہ جو ہے پاکستان کے اوپر حملہ کر سکے۔ رائفل تیاروں کی، جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے اور ایڈوانس تیارے ہیں، اور ان کے بارے میں بہت زیادہ خبریں تھیں کہ ان کو نہ مارا جا سکتا ہے، نہ گرایا جا سکتا ہے، نہ ان کو پکڑا جا سکتا ہے، لیکن بے شک ایڈوانس ہوں گے، لیکن ان کو چلانے کے لیے، ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک ہمت کی ضرورت ہوتی ہے، ایک جذبے کی ضرورت ہوتی ہے، ایک بہادری کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ صرف اور صرف ہماری آرمی یعنی کہ پاک آرمی کے پاس ہے۔ تو آپ اگر ایڈوانس آپ اپنی ٹیکنالوجیز لے آئیں، آپ ایڈوانس ویپن لے آئیں، آپ ایڈوانس میزائل لے آئیں، آپ ایڈوانس جہاز لے آئیں، آپ کچھ بھی لے آئیں، لیکن جو جذبہ، جو بہادری پاک آرمی کے پاس ہے وہ آپ نہیں لا سکتے، تو اس لیے آپ خبردار رہیے، اور آئندہ خدا نہ خواستہ ایسا سوچنے، ایسا کرنے سے پہلے بھی آپ کو 1000 بار سوچنا چاہیے، سوچنا پڑے گا، کیونکہ آپ کو وہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کو یہ جھنڈا یاد آئے گا، یہ جو سفید جھنڈے آپ نے اپنے چوکیوں پر لہرا دیے ہیں نا، یہ جھنڈے آپ کو یاد آئیں گے، یہ جو جہاز گرا دیے یہ جہاز آپ کو یاد آئیں گے، یہ جو فوجی پکڑ رکھے ہیں پاکستان آرمی نے، جو قیدی بنا رکھے ہیں، یہ آپ کو یاد آئیں گے، آپ کی آنکھوں کے سامنے آئیں گے، اور آپ کو جرت ہی نہیں کرنے دیں گے کہ آپ دوبارہ پاکستان کے اوپر حملہ کریں۔